बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं एक पाकिस्तानी मुजाहिद जो ख़ुद को जहाद कश्मीर में शामिल कर चुका हूँ। वीडियो शुरू करने से पहले आप सबसे गुजारिश है कि सब्सक्रिप्शन के बटन को दबाएं और बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि हमारी हर नई आने वाली वीडियोस आप तक सबसे पहले पहुँचती रहें। और हमारी वीडियोस पसंद आने की सूरत में लाइक शेयर करें और कमेंट सेक्शन में पाकिस्तान, पाक आर्मी और ISI जिंदाबाद का नारा लगाना न भूलें। अंधेरे में मैंने एक बार नीचे झांक कर देखा। मुझे दरख्तों की छतरियां धुंधली धुंधली नजर आने लगी थी, मगर अभी तक मैं उन दरख्तों की छत से काफी ऊपर था और उन पर छलांग लगाने से मेरी हड्डियों का चूरा हो सकता था। मैं दिल में सिर्फ एक ही दुआ मांग रहा था कि या अल्लाह रस्सी लंबी होती चली जाए और कम से कम इतनी लंबी ज़रूर हो जाए कि जब मैं दरख्तों पर छलांग लगाऊं तो मेरी हड्डी पसली सलामत रहे। अभी तक ऊपर मेरे फरार का किसी को इल्म नहीं हुआ था। अगर उन्हें इल्म हो जाता तो गार्ड संतरी मुझ पर टार्च की रोशनी डालकर मुझ पर स्टेन गन के फायर की बुछाड़ शुरू कर देते। मुझे मार गिराने के लिए तो फायर की एक ही बुछाड़ काफ़ी थी और मैं कटे हुए टैन की तरह घाटी के दरख्तों पर जा गिरता। खुदा का शुक्र था कि अभी तक किसी को पता नहीं चला था कि मैं फरार हो चुका हूँ। चट्टान की दीवार से पाँव टिका टिका कर मैं आहिस्ता आहिस्ता नीचे उतर रहा था और साथ साथ कमर के गिर्द लिपटी हुई रस्सी छोड़ता जा रहा था। अचानक रस्सी ख़त्म हो गई और उसका सिरा मेरे हाथ में आ गया। मेरा बायां हाथ तनी हुई रस्सी पर था और दूसरे हाथ में रस्सी का सिरा था। अब हर हालत में मुझे नीचे दरख्तों पर छलांग लगानी थी। रस्सी का एक बल मैंने कमर के गिर्द डाल रखा था। दोनों पाँव चट्टान की अमूदी दीवार के साथ टिकाए हुए थे। मैंने नीचे झांक कर देखा तो दरख्तों की छतरियाँ रात के अंधेरे में मुझे ज़्यादा दूर नजर न आईं। मैं 1 मिनट तक इसी हालत में साकित होकर सोचता रहा कि किस जाविये पर छलांग लगाऊं। नायलून की रस्सी मेरी कमर में धुंसने लगी थी। मुझे कुरान पाक की एक आयत याद थी। मैंने उसे पढ़ा और रस्सी छोड़ दी। मेरा ख्याल था कि मैं कलाबाजियाँ खाते हुए दरख्तों पर गिरूंगा, लेकिन नीचे गहराई ज़्यादा नहीं थी। मैं दरख्तों की छतरियों के ऊपर जाकर गिरा। दरख्तों की ऊपर की शाखें नरम और लचकीली थीं। ये शाखें मुझे साथ लेकर टूट कर दूसरी शाखों पर और दूसरी शाखें टूट टूट कर दरख्त की बड़ी टहनियों की गुंजान पत्तों पर जाकर गिरी। शाखों के एक दूसरे के ऊपर गिरने से मेरा वजन गिरने के बाद कम होता चला गया था, लेकिन मेरी कमीज और पजामा जगह जगह से फट गया था और बाजू और पिंडलियां थोड़ी थोड़ी छिल गई थी। गिरते वक्त मैंने अपना सर बाजुओं में छुपा लिया था। दरख्तों पर गिरने से आवाज़ ज़रूर पैदा हुई थी, मगर वहाँ इतना अंधेरा था कि अगर कोई दूर से देख भी लेता तो उसे कुछ नज़र नहीं आ सकता था। मैंने अपने बाजुओं और टांगों को हिला कर देखा। मेरी हड्डियाँ सलामत थीं। यकीन नहीं आ रहा था कि मैंने इतनी बुलंदी से दरख्तों पर छलांग लगाई है। मैं जल्दी जल्दी दरख्त से नीचे उतर आया और झाड़ियों में चल पड़ा। मैं उस चट्टान से ज़्यादा दूर हो जाना चाहता था जिसके ऊपर मनहूस कैद खाने की बातें बनी हुई थीं। मेरी एक टांग गिरते वक्त दरख्त से टकरा गई थी, जिसकी वजह से वो दर्द कर रही थी, लेकिन कुछ दूर चलने के बाद दर्द ख़त्म हो गया। ये मुझे मालूम था कि मैं जिस घाटी से गुजर रहा हूँ उसकी तीनों जाने बुलंद पहाड़ियाँ हैं और सिर्फ एक तरफ से बाहर निकलने का रास्ता है। मैं अंदाजे से चल रहा था। ये अंदाज़ा मैंने चट्टान के ऊपर कैद खाने के अहाते से ही लगा लिया हुआ था कि अगर मैं छलांग लगाने के बाद जिंदा बच गया तो मुझे किस तरफ जाना होगा, क्योंकि चट्टान की चोटी से घाटी और इर्द गिर्द की पहाड़ियाँ साफ नज़र आती थीं। सांप बिच्छू से ज़्यादा मुझे शेर चीते का खतरा था कि अगर वो किसी तरफ से निकल आए तो मेरी खैर नहीं। मैं चलता जा रहा था। ना दरख्त ख़त्म हो रहे थे, ना जंगली झाड़ियों का सिलसिला ख़त्म होने में आता था। अंधेरे की आंखें आदी हो गई थीं। सायों की तरह हर शय नज़र आ रही थी। आहिस्ता आहिस्ता दरख्तों का घनापन कम होना शुरू हो गया। एक खुली जगह आ गई। यहाँ बड़े बड़े पत्थर चट्टानों की तरह एक दूसरे के साथ साथ एक दूसरे के ऊपर पड़े थे। मुझे पानी के गिरने की आवाज़ आई। ये कोई झरना था। मैं उस तरफ चलने लगा। पत्थरों की बहुत बड़ी सिलों के दरमियान पानी की छोटी सी आबशार नीचे एक चश्मे में गिर रही थी। चश्मे के किनारे बैठकर मैंने मुंह पर छींटे मारे, पानी पिया। वहाँ कुछ देर बैठकर आराम नहीं कर सकता था। जिस तरफ चश्मा बहता हुआ जा रहा था उसी तरफ चल पड़ा। ज़मीन नशेबी थी। घंटे 1.5 घंटे बाद चढ़ाई शुरू हो गई। इसके बाद फिर ज़मीन ढलवानी थी। इस तरह चलते चलते मैं एक खुले मैदान में निकल आया। मैंने पीछे मुड़कर देखा, सिवाय जंगल के दरख्तों के धुंधली सी दीवार के मुझे और कुछ नज़र न आया। मैदान मेरे सामने दूर तक फैला हुआ था। ज़मीन कहीं पथरीली और कहीं घास वाली थी। एक जगह ऊंची झाड़ियों के दरमियान कच्चा रास्ता बना हुआ था। शायद ये कच्चा रास्ता किसी करीबी गाँव को जाता था। ये सोचकर मैं चल पड़ा। मेरे पाँव में रबड़ के तस्मों वाले जूते थे जो जेल के हुकाम की तरफ से हर कैदी को दिए गए थे। रात सर्द ज़रूर थी, मगर इतनी सर्दी नहीं थी कि बर्दाश्त से बाहर हो। ये वस्ती हिंद का इलाका था और वस्ती हिंद के इलाकों में मौसम सर्दियों में भी खुशगवार ही रहता है। ये कच्चा रास्ता कुछ दूर जाकर दरख्तों के एक बहुत गुंजान झुंड में दाखिल हो जाता था। मैंने सोचा कि उन दरख्तों के नीचे किसी जगह थोड़ी देर के लिए आराम कर लूँगा, क्योंकि मेरा जिस्म चलते चलते थक कर चूर हो गया था और पिंडली फिर से दर्द करने लगी थी।
درختوں کے جھنڈ میں گھپ اندھیرا تھا۔ درختوں کے دھندلے دھندلے خاکے سے دکھائی دے رہے تھے۔ میں ایک درخت کے نیچے بیٹھ گیا۔ بیٹھنا کیا تھا، بس اپنے آپ کو گرا دیا اور آنکھیں بند کر کے سر درخت کے ساتھ لگا دیا۔ اچانک مجھے آہٹ سنائی دی۔ میں نے جلدی سے آنکھیں کھولیں اور چاروں طرف غور سے دیکھا۔ وہاں کوئی بھی نہیں تھا۔ شاید کوئی خرگوش یا جنگلی ہرن وغیرہ ہوگا جو مجھے دیکھ کر وہاں سے دوڑ پڑا ہوگا۔ میں نے آنکھیں دوبارہ بند کر لیں اور گہرے سانس لینے لگا۔ وہی آہٹ دوبارہ سنائی دی۔ اس دفعہ آہٹ کی آواز زیادہ قریب سے آئی تھی۔ میں اٹھ کر کھڑا ہو گیا۔ میرا دل زور سے دھڑکنے لگا۔ مجھے یقین نہیں تھا کہ یہ ضرور کوئی شیر وغیرہ ہے۔ میں سانس روکے جنگل کی تاریکی میں آنکھیں پھاڑ پھاڑ کر دیکھ رہا تھا کہ اچانک ایک طرف سے دو آدمی نکل کر میرے سامنے آ گئے۔ ایک لمحے کے لیے میرے دل کی دھڑکن تیز ہو گئی۔ میں یہی سمجھا کہ یہ پولیس کے آدمی ہیں اور عام کپڑوں میں اس علاقے میں رات کو گشت لگاتے ہیں کہ جیل سے کوئی قیدی فرار ہو جائے تو اسے دبوچ لیں۔ دونوں آدمیوں کی بڑی بڑی مونچھیں تھیں اور آنکھیں تاریکی میں انگاروں کی طرح چمک رہی تھیں۔ دونوں کے ہاتھوں میں رائفلیں تھیں جن کا رخ میری طرف تھا۔ ان میں سے ایک نے پوچھا، کون ہو تم؟ اس طرف کیا کر رہے ہو؟ میں نے کہا، راستہ بھول کر ادھر نکل آیا ہوں۔ دوسرے آدمی نے قریب آ کر میرے کرتے کو دیکھا اور بولا، ارے شبراتی، یہ تو جیل توڑ کر بھاگا ہوا قیدی ہے۔ شبراتی نے کہا، ابے پولیس اپنے مخبر اس طرح بھی بھیجتی ہے، اسے خان جی کے پاس لے چلو۔ اس بات نے مجھے کچھ حوصلہ دیا تھا کہ یہ دونوں مسلمان تھے اور جس کے پاس مجھے لے کر جا رہے تھے وہ بھی کوئی خان صاحب تھے اور ظاہر ہے کہ مسلمان ہی تھے۔ دونوں نے مجھے آگے لگا لیا اور درختوں کے درمیان ایک جگہ لے گئے جہاں جھونپڑے کے اندر لالٹین کی روشنی تھی۔ جھونپڑے کے باہر زمین پر کچھ آدمی چادریں تانے سو رہے تھے۔ انہوں نے مجھے جھونپڑے کے باہر کھڑا کر دیا۔ جھونپڑے کا دروازہ نہیں تھا۔ ان میں سے ایک نے جھونپڑے کے دروازے کے پاس جا کر اندر منہ کر کے کہا، باتو خان جی، پولیس کا ایک مخبر پکڑا ہے۔ اندر سے ایک گرجدار آواز سنائی دی، اس حرامی کو اندر لاؤ۔ وہ مجھے دھکیلتے ہوئے جھونپڑے میں لے گئے۔ جھونپڑے میں زمین پر دری بچھی ہوئی تھی۔ بانس کے ساتھ لالٹین جل رہی تھی۔ ایک طرف باری بدن اور گھنی مونچھوں والا آدمی بیٹھا رائفل کی نالی صاف کر رہا تھا۔ لالٹین کی روشنی میں اس کا چہرہ تانبے کی طرح چمک رہا تھا۔ اس نے میری طرف نظر اٹھا کر دیکھا۔ اس کی آنکھیں بھی دہکتے ہوئے انگاروں جیسی تھیں۔ اس نے سر پر کالے رنگ کا صافہ لپیٹ رکھا تھا۔ میں سمجھ گیا کہ یہ ڈاکو لوگ ہیں اور یہاں ڈیرا ڈالے ہوئے ہیں۔ یہ ان کا سردار باتو خان تھا۔ اس نے بڑے روبدار آواز میں مجھ سے پوچھا، کیوں بے سالے، کس تھانے دار نے تمہیں موت کے منہ میں بھیجا ہے؟ ذرا اس کا نام تو بتاؤ۔ میں نے کہا، میں پولیس کا مخبر نہیں ہوں خان صاحب، تو پھر آدھی رات کو ادھر کیا کرتے پھر رہے ہو؟ میں نے دل میں سوچ لیا تھا کہ اس آدمی سے میں کچھ نہیں چھپاؤں گا۔ ایک تو یہ مسلمان ہے اور دوسرا ڈاکو ہے۔ یہ لوگ پولیس کے ویسے ہی دشمن ہوتے ہیں اور حکومت کے ساتھ بھی ان کی دشمنی چلتی رہتی ہے۔ ایک بات کا مجھے یقین تھا کہ یہ لوگ مجھے پولیس کے حوالے نہیں کریں گے۔ بس اسی خیال نے مجھے حوصلہ دے رکھا تھا۔ ویسے بھی مجھے اس وقت اس قسم کے آدمیوں کی مدد کی ضرورت تھی۔ ایک طرح سے یہ جوا تھا جس میں مجھے 90% کامیابی کی امید تھی۔ میں نے باتو خان سے کہا، سردار، میں اکیلے میں تم سے کچھ بات کرنا چاہتا ہوں۔ باتو خان نے رائفل ایک طرف رکھ دی اور غصیلے لہجے میں کہا، ابے تو پولیس کا ٹاؤٹ ہے، مجھ سے کیا بات کرے گا؟ اچھا چل بات کر لے، اس کے بعد تو تجھے میری گولی کھا کر ہی مرنا ہے۔ اس نے دونوں آدمیوں کو باہر جانے کا اشارہ کیا۔ جب دونوں ڈاکو باہر نکل گئے تو باتو خان میری طرف متوجہ ہوا۔ اب بتا حرامی، کیا کہنا چاہتا ہے تو؟ میرے دل میں خیال آیا کہ اس کو اصل بات نہ بتاؤں، کوئی دوسری کہانی گھڑ کر سنا دیتا ہوں، مگر دل نے کہا، نہیں نادان، اس آدمی کے سامنے حقیقت بیان کر دے۔ ایک بات کا یقین کر لے کہ یہ تمہیں پولیس کے حوالے نہیں کرے گا۔ یہ لوگ مفرور قیدیوں کو پسند کرتے ہیں اور ان کی بہادری کی وجہ سے انہیں اپنے گروہ میں بھی شامل کر لیا کرتے ہیں۔ میں نے دل کی بات مان لی اور باتو خان سے کہا، خان جی، میں جیل توڑ کر بھاگا ہوا قیدی ہوں، پولیس کا مخبر نہیں ہوں، بلکہ پولیس تو مجھے تلاش کرتی پھر رہی ہوگی۔ باتو خان 1-2 سیکنڈ مجھے تکتا رہا اور پھر بولا، یہ بتا تو نے کس کو قتل کیا تھا؟ میں نے کہا، میں مسلمان ہوں۔ جے پور سٹی پولیس کے ڈی ایس پی نے جو ہندو ہے مجھ پر ڈکیتی کا جھوٹا مقدمہ درج کرا کے مجھے حوالات میں بند کروا دیا تھا۔ اس سے تیری کیا دشمنی تھی؟ میں نے کہا، وہی جو ایک ہندو پولیس والے کو مسلمان سے ہوتی ہے۔ باتو خان نے یہ تسلیم کر لیا تھا کہ میں جرائم پیش آدمی ہوں۔ میں نے کہا، خان صاحب، خدا جانتا ہے میں ڈکیت ضرور ہوں، مگر میں نے ہمیشہ ہندو سیٹھوں کے ہاں ہی ڈاکہ ڈالا ہے اور لوٹے ہوئے مال میں سے آدھا حصہ علاقے کے غریب مسلمانوں میں بانٹ دیا ہے۔ جے پور کا ڈی ایس پی مجھ سے 60% حصہ مانگتا تھا۔ میرے انکار پر اس نے میرے خلاف جھوٹا مقدمہ بنا کر مجھے اندھے کھو والی جیل میں بھجوا دیا۔ یہاں دن رات مجھ پر تشدد کیا جاتا تھا۔ آخر مجھے موقع مل گیا اور میں جیل توڑ کر بھاگ نکلنے میں کامیاب ہو گیا۔ یہ علاقہ میرا دیکھا ہوا نہیں تھا، بس بھٹکتا ہوا اس طرف آ نکلا اور تمہارے آدمیوں نے مجھے پکڑ لیا۔ جو سچ تھا وہ میں نے بیان کر دیا ہے۔ اب تمہیں اختیار ہے کہ میرے ساتھ جو چاہو سلوک کرو۔ باتو خان پر میری باتوں کا کچھ اثر ہو گیا تھا۔ میں نے اسے یہ نہیں بتایا تھا کہ میں پاکستانی کمانڈو ہوں یا کشمیری مجاہد ہوں۔ یہ راز میں نے اپنے سینے میں ہی رکھا تھا۔ باتو خان کہنے لگا،
سب سے پہلے تو میں تمہارا معائنہ کر کے یہ دیکھوں گا کہ تم مسلمان ہو کہ ہندو ہو۔ اس کو دوسرے ہی لمحے معلوم ہو گیا کہ میں مسلمان ہوں اور وہ کہنے لگا، یہ بات ثابت ہو گئی ہے کہ تم مسلمان ہو، مگر مسلمان بھی تو پولیس کے مخبر ہو سکتے ہیں۔ میں نے کہا، یہ بات ثابت کرنے کے لیے میرے پاس صرف ایک ہی دلیل ہے کہ تم اپنے آدمی چٹان والی جیل کی طرف بھیج کر معلوم کروا لو کہ رات وہاں سے کوئی قیدی فرار ہوا تھا کہ نہیں۔ باتو خان اس دوران مسلسل میری آنکھوں میں آنکھیں ڈالے مجھے گھورتا رہا۔ اس نے دوبارہ رائفل اٹھا کر گود میں رکھی اور کپڑے سے اس کو صاف کرتے ہوئے اونچی آواز میں بولا، ابے شبراتی، اس کو لے جا کر بند کر دے اور صبح پتہ کروا اندھی کھائی سے کوئی قیدی بھاگا ہے کہ نہیں۔ اگر نہیں بھاگا ہوگا تو اس کو گولی مار کر لاش گھاٹی میں پھینک دینا۔ دونوں ڈاکو اندر آئے۔ انہوں نے میرے ہاتھ رسی سے پیچھے باندھ دیے اور مجھے باتو خان کے جھونپڑے سے نکال کر ایک اور جھونپڑے میں اس طرح بند کر دیا کہ میرے دونوں پیروں میں لوہے کے 2 بڑے بڑے کڑے ڈال دیے، جن کا وزن 2-2 کلو سے کم نہیں تھا۔ اگرچہ میں ان ڈاکوؤں کا قیدی بن گیا تھا، لیکن اس قید کا مجھے یہ فائدہ ضرور تھا کہ میں پولیس والوں سے محفوظ ہو گیا تھا۔ دوسرے دن باتو خان کے آدمیوں نے آ کر بتایا کہ اندھے کھائی سے ایک قیدی رات کو فرار ہو گیا تھا، جس کو پولیس تلاش کر رہی ہے۔ لیکن یہ بھی پتہ چلا ہے کہ وہ قیدی کوئی پاکستانی کمانڈو اور کشمیری مجاہد بھی تھا۔ یہ سن کر باتو خان نے خبر لانے والے کو وہاں سے بھیج دیا اور میں اس وقت باتو خان کے جھونپڑے کے باہر زمین پر بیٹھا تھا۔ باتو خان ایک سٹول پر بیٹھا ہوا تھا، رائفل اس نے زانوں پر رکھی ہوئی تھی۔ میرے پاؤں میں لوہے کی بیڑیاں اس وقت نہیں تھیں، ہاتھ ضرور رسی سے بندھے ہوئے تھے۔ جب باتو خان کا مخبر وہاں سے چلا گیا تو باتو خان نے مجھ سے پوچھا، اصل بات بتاؤ کہ تم کون ہو؟ میرا آدمی جھوٹی خبر نہیں لایا۔ تم نے مجھ سے جھوٹ کیوں بولا کہ تم بدماش ہو اور پولیس نے تم پر ڈکیتی کا کیس ڈال کر بند کر دیا تھا؟ میں نے کہا، سردار، مجھے ڈر تھا کہ اگر میں نے تمہیں یہ بتا دیا کہ میں کشمیری مجاہد ہوں تو کہیں تم مجھے پولیس کے حوالے نہ کر دو۔ باتو خان بولا، یہ تم نے کیسے سمجھ لیا؟ میں مسلمان ہوں اور کشمیری مجاہدوں سے مجھے دلی ہمدردی ہے۔ میں جانتا ہوں کہ بھارت سرکار نے وہاں فوج بھیج کر زبردستی کشمیر پر قبضہ کر رکھا ہے اور انڈین ملٹری نہتے کشمیریوں پر بہت ظلم کر رہی ہے۔ میں نے کہا، اب مجھے یقین ہو گیا ہے سردار کہ تمہارے دل میں کشمیری مجاہدوں کے لیے زبردست جذبہ ہے۔ میں واقعی کشمیری مجاہد ہوں۔ تو وہ بولا، مگر تمہارا اردو بولنے کا لہجہ کشمیری مسلمانوں والا نہیں ہے، مجھے تم پنجابی لگتے ہو۔ کیا تم پاکستان سے آئے ہوئے ہو؟ مجھ سے جھوٹ مت بولنا، میں اس کا بھی پتہ کروا سکتا ہوں۔ میں نے سوچا کہ اس شخص کے آگے سچ بولنے کا خطرہ مول لے ہی لینا چاہیے، کیونکہ اگر میں نے اسے یہ بھی بتا دیا کہ میں کشمیر کے جہاد میں شریک ہونے کے لیے پاکستان سے آیا تھا تو یہ مجھے پولیس کے حوالے کبھی نہیں کرے گا۔ میں نے کہا، سردار، تم اچھی طرح سمجھ سکتے ہو کہ اس قسم کے حالات میں ہم لوگوں کو بڑی رازداری اور احتیاط سے کام لینا پڑتا ہے، لیکن تم دل کے صاف آدمی ہو اور تمہارے دل میں مظلوم کشمیریوں کے لیے بڑا درد ہے، اس لیے تم سے کوئی راز نہیں چھپاؤں گا۔ میں پاکستانی مسلمان ہوں، پنجابی ہوں اور صرف اسلام کا جذبہ دل میں لے کر کشمیر کے جہاد میں حصہ لینے یہاں آیا تھا۔ ایک مہم سر کرنے اپنے ساتھیوں کے ہمراہ جے پور پہنچا تو وہاں پکڑا گیا۔ میرے ساتھی فرار ہونے میں کامیاب ہو گئے تھے۔ پولیس نے مجھ پر بے پناہ تشدد کیا، پھر اندھی کھائی کی جیل میں لا کر بند کر دیا۔ اس کے بعد میں نے باتو خان کو اپنے فرار کی ساری داستان سنا ڈالی اور اپنی چھلی ہوئی پنڈلی اور بازوؤں کی خراشیں بھی دکھائیں جن پر خون جمع ہوا تھا۔ باتو خان بڑا متاثر ہوا۔ اس نے کہا، میرے ساتھ والے سٹول پر آ کر بیٹھ جاؤ۔ اس کے پاس ہی ایک خالی سٹول پڑا تھا، میں اس پر بیٹھ گیا۔ باتو خان نے میرے ہاتھوں کی رسی کھول کر دور پھینک دی اور بولا، اب بتاؤ میں تمہارے لیے کیا کر سکتا ہوں؟ میں نے کہا، میں دلی اپنے ساتھیوں کے پاس جانا چاہتا ہوں، مجھے کسی طرح دلی پہنچا دو۔ باتو خان کہنے لگا، میرے مخبر نے مجھے یہ بھی بتایا ہے کہ بھوپال سے لے کر جے پور، دلی، آگرہ تک کی پولیس کو تمہارے فرار کی خبر پہنچ گئی ہے اور اس نے ریلوے اسٹیشنوں، لاری اڈوں اور شہر میں داخل ہونے والی تمام سڑکوں کی ناکہ بندی کر رکھی ہے، اور جے پور پولیس کے پاس تمہاری فوٹو بھی موجود ہے۔ تمہاری فوٹو کی کاپیاں ان شہروں کے تمام تھانوں میں پہنچا دی گئی ہیں۔ اس وقت تمہارا یہاں سے بھوپال، جے پور کی طرف سے دلی واپس جانا ٹھیک نہیں۔ ان شہروں میں تمہاری گرفتاری کے لیے اشتہار بھی لگے ہوئے ہیں، جن میں تمہاری فوٹو کے ساتھ تمہاری گرفتاری کے لیے حکومت نے 1 لاکھ روپے کے انعام کا اعلان کیا ہوا ہے۔ یہ سن کر میں فکر مند ہوا اور باتو خان سے پوچھا، پھر تمہارے خیال میں مجھے کیا کرنا چاہیے؟ میرا دلی پہنچنا بہت ضروری ہے، وہاں میرے ساتھی میرا انتظار کر رہے ہیں، ہمیں وہاں سے کشمیر کے محال پر جانا ہے۔ باتو خان بولا، میں تمہیں اپنے آدمیوں کے ساتھ دلی کی طرف بھجوا دوں، مگر مجھے ڈر ہے کہ تم دلی پہنچنے سے پہلے ہی پکڑے جاؤ گے۔ اب ایک ہی راستہ رہ گیا ہے۔ وہ کیا ہے؟ میں نے پوچھا تو باتو خان کہنے لگا، تم یہاں سے بمبئی چلے جاؤ، بمبئی میں میرا چھوٹا بھائی قادر بھائی رہتا ہے، کچھ روز تم اس کے پاس روپوش رہو، اس کے بعد وہ تمہیں دلی پہنچانے کا بندوبست کر دے گا۔ میں تمہارے بھائی کو کہاں تلاش کروں گا؟ تمہیں تلاش کرنے کی ضرورت نہیں، باتو خان نے کہا، میرا آدمی تمہارے ساتھ ممبئی تک جائے گا اور تمہیں قادر بھائی کے ڈیرے پر پہنچا کر واپس آئے گا۔ وہ قادر بھائی کو تمہارے بارے میں سب کچھ سمجھا دے گا۔ قادر بھائی کے ڈیرے پر تم بالکل محفوظ رہو گے، وہاں پولیس بھی داخل ہوتے ہوئے ڈرتی ہے۔
चुनाचे उसी रात बातू खान ने अपने एक खास आदमी के साथ मुझे बम्बई रवाना कर दिया। ये बातू खान के डेरे पर आकर मुझे मालूम हुआ था कि मैं भोपाल शहर से 60-70 मील के फासले पर बंदिया चल के पहाड़ी सिलसिले में बैठा था। भोपाल से इंदौर तक हमने एक यक्के और एक लारी में सफ़र किया। इंदौर से हम ट्रेन में सवार हो गए, जिसने दौलिया और नासा के शहरों से होते हुए हमें मुंबई पहुंचा दिया। मुंबई हिंदुस्तान का बहुत बड़ा शहर और बंदरगाह है। यहाँ आदमी आकर वाकई गुम हो जाता है। इस शहर में भी हिंदुस्तान के दूसरे बड़े शहरों की तरह गरीबी और इमारत अपनी इंतहा को पहुंची हुई है। एक तरफ लोगों ने अपने रहने के लिए बड़े बड़े महल बनवाए हुए हैं और दूसरी तरफ लोग फुटपाथों पर भी सोते हैं। बातू खान के भाई का डेरा मुंबई के एक इलाके अंधेरी में था। बातू खान के भाई को मेरे बारे में उस आदमी ने सब कुछ बता दिया जो मेरे साथ मुंबई तक आया था। कादिर भाई को जब मालूम हुआ कि मैं पाकिस्तान से जहाद कश्मीर में शरीक होने इंडिया आया था तो उसने मुझे गले लगा लिया और कहने लगा, भाई तुम बहश्ती आदमी हो, हम तो गुनाहगार लोग हैं, फिक्र न करो, मैं तुम्हें खुद दिल्ली पहुंचा कर आऊँगा। कादिर भाई का डेरा कोई खुफिया जगह नहीं थी। वहाँ रात को जुआ भी होता था और गैर कानूनी तौर पर शराब का धंधा भी होता था। पेशावर औरतें भी आती थीं। कादिर भाई ये सारा धंधा पुलिस के साथ मिलकर करता था। इस एतबार से मैं वहाँ अपने आप को महफूज नहीं समझता था। मुंबई की पुलिस थानों में भी मेरी फ़ोटो और मेरे फ़रार की खबर ज़रूर पहुँच चुकी थी। कादिर भाई को हालात की संगीनी का एहसास नहीं था। वहाँ पुलिस के सिपाही खुले आते जाते रहते थे, उनमें से कोई भी मुझे पहचान सकता था। चुनाचे जब डेरे पर कोई पुलिस वाला आता तो मैं छुप जाता था। मैंने कादिर भाई को हालात की संगीनी का एहसास दिलाने की कोशिश की तो वो बेनियाजी से बोला, बाबू किसी पुलिस वाले में इतनी हिम्मत नहीं कि कादिर भाई के आदमी पर हाथ डाले। उसे मालूम नहीं था कि मुझ पर पाकिस्तान के जासूस होने का इल्ज़ाम भी है और अगर पुलिस को मेरे बारे में भिनक भी पड़ गई कि मैं वहाँ छुपा हुआ हूँ तो वो मेरे साथ कादिर भाई को भी पकड़ कर ले जाएगी। मुझे कादिर भाई के डेरे पर रहते हुए बल्कि छुपते हुए एक हफ्ता गुजर गया। वहाँ मेरी बड़ी आवभगत हुई, मगर मैं वहाँ से निकल जाने के लिए बेताब था। लेकिन कादिर भाई अपने धंधों में इस कदर उलझा हुआ था कि उसे मेरी तरफ ध्यान देने की फुर्सत ही नहीं थी। एक दो बार मेरे दिल में ख्याल आया कि मैं अकेला ही दिल्ली की तरफ निकल जाता हूँ। फिर ख्याल आया कि पुलिस के हत्थे चढ़ जाऊँगा और इस बार पकड़ा गया तो मेरा ज़िंदा बचना मुहाल होगा। ये सोचकर फिर बैठ जाता। एक दिन मैंने कादिर भाई से कह दिया कि मेरी वहाँ मौजूदगी उसे भी किसी मुसीबत में फंसा सकती है, इसलिए मुझे किसी आदमी के साथ फौरी तौर पर दिल्ली पहुँचा दिया जाए। इस पर कादिर भाई ने अपने मखसूस अंदाज में सर को झटक कर बेनियाजी से कहा, किसी माई के लाल में इतनी हिम्मत नहीं कि हम पर हाथ डाल सके। बाकी तुम अपने बारे में परेशान क्यों होते हो? मैं जिस आदमी के साथ तुम्हें दिल्ली रवाना करना चाहता हूँ वो अलाहाबाद गया हुआ है। जैसे ही वो वापस आया तुम उसके साथ दिल्ली चले जाना। वो बड़ा होशियार और दिलेर आदमी है, तुम्हें अपनी हिफाजत में दिल्ली छोड़कर आएगा। कादिर भाई के डेरे पर बुरी शोहरत रखने वाली औरतें भी आती जाती रहती थीं। उनमें मुखिया बाई नाम की एक औरत भी थी। मरहट औरत थी, उम्र 30 और 40 के दरमियान होगी। जिस्म खूबसूरत और सांचे में ढला हुआ था। मिजाज की सख्त और बड़ी दिलेर किस्म की औरत थी। अपना अलग खुफिया डेरा यानी कुबा खाना भी चलाती थी। कादिर भाई की दोस्त थी और कभी कभी उससे मिलने आ जाती थी। उसने पहली बार मुझे देखा तो कादिर भाई से मेरे सामने पूछा, ये खूबसूरत जवान मुझे पंजाबी लगता है, ये तुम्हारा क्या लगता है? कादिर भाई ने हंस कर कहा, मुखिया बाई ये तुम्हारे काम का आदमी नहीं है। मुखिया बाई की निगाहें मुझे सर से लेकर पांव तक टटोल रही थीं और वो कहने लगी, कादिर भाई ये आदमी मुझे पसंद आ गया है, ये मुझे दे दो। कादिर भाई ने कहका लगा कर कहा, इससे पूछ लो, अगर तुम्हारे साथ जाना चाहता है तो ले जाओ, वैसे ये मुसलमान है। मुखिया बाई की नज़रें बददस्तूर मुझ पर जमी हुई थीं और वो कहने लगी, मुझे मुसलमान बड़े अच्छे लगते हैं। फिर उसने बड़ी बेबाकी से मुझसे पूछा, मेरे साथ चलोगे? तुम्हें राजा बनाकर अपने पास रखूँगी। मैंने खिसियानी सी हंसते हुए कहा, शुक्रिया बाई जी, मगर मैं कादिर भाई का मेहमान हूँ, 2-1 रोज़ में वापस चला जाऊँगा। कादिर भाई मुसलसल हंस रहा था और मुखिया बाई कहने लगी, मगर तुम्हारे कादिर भाई ने तो तुम्हें इजाज़त दे दी है कि अगर ये जाना चाहता है तो इसे ले जाओ। मैंने मुस्कुरा कर कहा, फिर कभी सही बाई जी, दूसरी बार मुंबई आया तो आपके साथ आपके डेरे पर ज़रूर जाऊँगा, इस बार माफ़ कर दें। चलो फिर कभी सही, इस दफ़ा तुम्हें माफ़ किए देती हूँ। बड़ी मर्दानावार किस्म की ये मरहटा औरत थी, दिल की ज़ुबान से बात करती थी और कोई लगी लिपटी नहीं रखती थी। इस किस्म के रवैये ने उसकी निस्वानी नज़ाकत और निस्वानी शाइस्तगी को नुकसान ज़रूर पहुँचाया था, मगर उसमें एक बेबाकी और जुर्रत ज़रूर पैदा कर दी थी जो उस माहौल के लिए बड़ी ज़रूरी थी जिस माहौल में वो ज़िंदगी बसर कर रही थी। शायद उस माहौल ने ही उसे ऐसा बना दिया था। आखिर वही हुआ जिसका मुझे डर लगा रहता था। कादिर भाई जिस किस्म का मुजरिमाना धंधा कर रहा था उस धंधे में पुलिस को साथ ज़रूर मिला लिया जाता है। इलाके को पुलिस को साथ मिलाए बगैर ये लोग अपना धंधा जारी नहीं रख सकते। उन्हें पुलिस का तहफ़्फ़ुज़ मिला होता है और पुलिस इसके एवज़ बाकायदा महाना वसूल करती है। लेकिन इस धंधे में ये ख़तरा भी रहता है कि ज़रा किसी थानेदार से अनबन हो गई या कोई नया पुलिस ऑफिसर आ गया तो छापा पड़ जाता है और डेरे के सारे आदमी हवालात में बंद कर दिए जाते हैं। कादिर भाई के डेरे पर भी एक रोज़ ऐसा ही हुआ।
इलाके का नया एसएचओ तब्दील होकर आया तो उसके साथ महाना मुआवजे के सिलसिले में कादिर भाई की तू मैं हो गई। कादिर भाई ने अपनी बदमाशी का रोप डाला। थानेदार उस वक्त तो खामोश होकर चला गया, लेकिन दूसरे रोज रात को पुलिस का छापा पड़ गया। इत्तेफाक से उस वक्त मुखिया बाई भी डेरे पर आई हुई थी। डेरे में जुआ हो रहा था। कादिर भाई अपनी कमीशन वसूल करने के लिए वहीं बैठा हुआ था। मुखिया बाई मेरे पास छोटे कमरे में बैठी मुझसे बातें कर रही थी। पुलिस की पूरी गार्ड मुसल्लह होकर अचानक बलाए नागहानी की तरह डेरे पर टूट पड़ी। 10-12 सिपाहियों ने डेरे का मुहासरा कर लिया। 10-12 सिपाही थानेदार की मैयत में डेरे में घुस गए और जो सामने आया उसे पकड़ने लगे। शोर मच गया। 2-3 फायर भी हुए। नौकर ने आकर मुखिया को बताया कि छापा पड़ गया है। मेरे पांव तले की ज़मीन निकल गई। मुझे मालूम था कि मैं एक बार पकड़ा गया तो सारा खेल ख़त्म हो जाएगा। जुआरियों और शराब का गैर कानूनी धंधा करने वालों के साथ एक ख़तरनाक कश्मीरी मुजाहिद और पाकिस्तानी जसूस भी पुलिस के हाथ आ जाएगा, जिसकी गिरफ्तारी के लिए इनाम मुकर्रर किया जा चुका है। मैंने घबराई हुई आवाज़ में मुखिया बाई से कहा, अब क्या होगा बाई? उसने सिगरेट फर्श पर फेंकते हुए कहा, बस डर गए। शरीफ आदमी हो, तुम्हें इस तरफ आना ही नहीं चाहिए था। यहाँ तो ऐसा होता ही रहता है। आओ मेरे साथ तुम। जिस छोटे कमरे में हम बैठे थे उसमें एक खिड़की भी थी जो बंद थी और दूसरी तरफ एक तंग राहदारी में खुलती थी। मुखिया बाई ने खिड़की खोली और मर्दों की तरह दूसरी तरफ कूद गई। आ जाओ। मैं भी उसके पीछे कूद गया। शुरू रात का वक्त था। उस तरफ राहदारी में अंधेरा था। मुखिया बाई मुझे नजर आ रही थी। वो दौड़कर राहदारी से गुजर गई। मैंने भी ऐसा ही किया। ये राहदारी एक इहाते में निकल गई थी। यहाँ कुछ औरतें और मर्द बैठे बातें कर रहे थे। मुखिया बाई ने एक मर्द को कहा, स्टार सेठ, साला थानेदार पुलिस की गार्ड लेकर आ गया है, ज़्यादा रकम मांगता है। कादिर ने गलती की है, कुत्ते को एक और हड्डी डाल देता। खोली पर ताला तो नहीं लगा हुआ? उसमें से एक मर्द मुखिया बाई को देकर उठ खड़ा हुआ और कहने लगा, नहीं बाई, ताला नहीं लगा हुआ। मुखिया बाई मुझे साथ लेकर इहाते के कोने में एक कोठरी में घुस गई। उस कोठरी में भी एक खिड़की थी। हम दोनों उस खिड़की में से कूदकर एक कचरा गली में आ गए। मुंबई में बाद पुरानी रिहायशी इमारतों के पीछे थोड़ी जगह छोड़ दी जाती है। यहाँ इमारत में रहने वाले सब्जियों, तरकारियों और फलों के छिलके खिड़कियों में से फेंक देते हैं। शाम के वक्त कारपोरेशन के ट्रक आते हैं और सारा कचरा उठा कर ले जाते हैं। उन गलियों को कचरा गली कहते हैं। कचरा गली में फलों के छिलके वगैरह जगह जगह फैले हुए थे। मुखिया बाई कहने लगी, घबराओ नहीं, यहाँ कोई साला पुलिस वाला नहीं आएगा। बड़े बाप बने फिरते हैं साले। हम कचरा गली से निकले तो सामने मुंबई शहर के गुंजान इलाके का एक बाजार आ गया। मुखिया बाई ने एक ऑटो रिक्शे वाले को हाथ देकर रोका और हम उसमें बैठ गए। मुखिया बाई ने ड्राइवर से कहा, अंधेरी लोकल चलो।